वक्फे के बाद दोबारा आपका इस्तकबाल है। मजीद बढ़ेंगे खबरों की जानिब। कांग्रेस रहनुमा टीडी गौड़ा ने कर्नाटक हाईकोर्ट के इस हुक्म के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट से रुजू किया, जिसमें शेर नगरी असम्बली हल्के में पोस्टल वोटों की दोबारा गिनती का हुक्म दिया गया था और इसी गिनती के नतीजे में उनकी असम्बली रुकनियत खत्म हो गई। दरख्वास्त के मुताबिक मिस्टर गौड़ा ने इब्तिदा में शेर नगरी असम्बली निश्चित जीत ली थी, ताहम कर्नाटक हाई कोर्ट की जानिब से एक इंतखाबी अर्जी पर पोस्टल वोटों की दोबारा गिनती के हुक्म के बाद नतीजा बीजेपी उम्मीदवार DN जयराज के हक में चला गया, जिन्हें महज 52 वोटों के फर्क से कामयाब करार दिया गया। सीनियर वकील देवदत्त कामत ने जुमा के रोज चीफ जस्टिस सूर्यकांत के सामने दरख्वास्त की फौरी समाअत के लिए मामला पेश किया। जिक्र के दौरान मिस्टर कामत ने बेंच को बताया कि हाई कोर्ट की जानिब से पोस्टल वोटों की दोबारा गिनती के हुक्म के बाद उनके मौकिल की नशिस्त छिन गई। उन्होंने मामले की जल्द समाअत की दरख्वास्त की। चीफ जस्टिस ने इन दलाइल का नोटिस लेते हुए दरख्वास्त को पीर 11 मई को समाअत के लिए दर्ज करने पर रजामंदी जाहिर की। ये दरख्वास्त एडवोकेट ऑन रिकॉर्ड साहिल भलायक के जरिए दायर की गई है। वज़ीर दिफा राजनाथ सिंह ने तेजी से बदलते हुए जोग्राफियाई और सियासी सिक्योरिटी मंजरनामे में हर किस्म की सूरत हाल से निमटने के लिए तैयार रहने की सूरत हाल पर जोर दिया। उन्होंने मसनई ज़हानत, AI, खुद मुख्तार निज़ाम, डेटा एनालिटिक्स और महफूज मवासिलाती नेटवर्क्स में सलाहियतों को मजबूत बनाने की अहमियत को उजागर करते हुए कहा कि मुस्तकबिल के तनाज़ात, हाइब्रिड खतरात, मालूमात के गलबे और साइबर खला और इलेक्ट्रो मैकेनिटिक शोबे में बैक वक्त चलाई जाने वाली मुहिम्मात से मुतासिर होंगे। मुश्तरका कमांडरों की कॉन्फ्रेंस के दौरे दूसरे और आखिरी दिन कमांडरों से खिताब करते हुए सिंह ने ऑपरेशन सिंदूर को कौमी मफादात के तहफ़्फ़ुज़ के लिए फौरी, दुरुस्त और मुश्तरका जवाबी कार्रवाई की अलामत करार दिया। उन्होंने कहा कि ऑपरेशन सिंदूर हिंदुस्तानी दिफाई अफवाज के कौमी मफादात के तहफ़्फ़ुज़ के लिए तेज रफ्तार और मजबूत रद्द अमल का सबूत है। उन्होंने तीनों अफवाज के कमांडरों से मुतालबा किया कि वो इस मुहिम और मौजूदा आलमी सिक्योरिटी सूरत हाल से सबक सीख कर मुस्तकबिल के लिए हमेशा तैयार रहे। इलेक्शन कमीशन ने हाल ही में मुकम्मल होने वाले असम्बली इंतखाबात और ज़मनी इंतखाबात से मुतालिक इंडेक्स कार्ड्स और आदाद व शुमार जारी कर दिए। इन रिपोर्टों में वोटर्स, उम्मीदवार, वोटिंग की शरह, पार्टीवार और उम्मीदवार वोटों समेत इंतखाबात से मुतालिक मुख्तलिफ आदाद व शुमार शामिल है। इलेक्शन कमीशन ने जुमा को यहाँ एक रिलीज में ये इत्तला देते हुए बताया कि 6 मई 2026 को मुकम्मल होने वाले 5 रियासतों के असम्बली इंतखाबात और 8 नशिस्तों पर होने वाले ज़मनी इंतखाबात के तहत तमाम 830 असम्बली हल्कों के इंडेक्स कार्ड्स और शुमारियाती रिपोर्ट्स रिकॉर्ड 72 घंटों के अंदर आम कर दी गई है। ताहम मगरबी बंगाल की 144 फालता असम्बली नशिस्त पर दोबारा पोलिंग 21 मई को मुकर्रर है। रिलीज के मुताबिक ECI नेट के आगाज से पहले इन आदाद-ओ-शुमार को मुरतब करने और शाया करने में कई हफ्तों से महीनों तक का वक्त लग जाता है, क्योंकि पूरा अमल मैनुअल तरीके से होता था। कमीशन ने बताया कि गुज़िश्ता एक साल के दौरान इंतखाबी अमल को मजीद शफाफ और टेक्नोलॉजी पर मबनी बनाने के लिए 30 से ज़ायद इक़दामात किए गए हैं। कांग्रेस के सदर मल्लिकार्जुन खड़गे ने मोदी हुकूमत पर अमन व अमान और ख़वातीन के तहफ़्फ़ुज़ के महाज पर नाकामी का इल्ज़ाम लगाते हुए कहा कि गुज़िश्ता 12 सालों में हुकूमत के दावों की हकीकत मुल्क के सामने आ चुकी। खड़गे ने जुमा को सोशल मीडिया एक्स पर एक पोस्ट में नेशनल क्राइम रिकॉर्ड ब्यूरो NCRB के आदाद-ओ-शुमार का हवाला देते हुए दावा किया कि 2013 के बाद से ख़वातीन के खिलाफ जराइम में 42.6%, बच्चों के खिलाफ जराइम में 204.6%, दलितों के खिलाफ मजालिम में 41.3% और कबायलियों के खिलाफ जराइम में 46.7% इजाफा हुआ। उन्होंने साइबर जराइम में होने वाले इजाफे का भी जिक्र किया और कहा कि इस मुद्दत के दौरान साइबर जराइम में 1649% का भारी इजाफा हुआ है। इनका यह भी कहना था कि साल 2024 में 10,546 किसानों, 52,931 दिहाड़ीदार मजदूरों और 14,488 तलबा ने खुदकुशी की है। कांग्रेस सदर ने इल्ज़ाम लगाया कि मोदी हुकूमत अमन व अमान और ख़वातीन की हिफाजत के बड़े बड़े दावे करती रही है, लेकिन असल आदाद व शुमार इन दावों की खुली खोल देते हैं।
کرناٹک کے وزیر داخلہ جی پرمیشور نے جمعہ کو ان الزامات کو مسترد کر دیا کہ ریاستی حکومت کی جانب سے مفت ٹکٹوں کے مطالبے کی وجہ سے انڈین پریمیم لیگ IPL 2026 کا فائنل بنگلور سے احمد آباد منتقل کر دیا گیا۔ وہیں دیوجیت سائکیا نے دعویٰ کیا کہ فیصلہ کرناٹک اسٹیٹ کرکٹ ایسوسی ایشن کے SCA کی جانب سے بہت زیادہ مفت ٹکٹوں کے مطالبے کی وجہ سے کیا گیا۔ مقامات کی تبدیلی کے حوالے سے جاری تنازع کا جواب دیتے ہوئے پرمیشور نے کہا کہ کیا صرف ارکان اسمبلی کو 600 سیٹیں دینے کے لیے کوئی میچ منتقل کیا جائے گا؟ اگر ایسا ہے تو انہیں بتانا چاہیے کہ کسے کتنے ٹکٹ ملے۔ وزیر موصوف نے زور دے کر کہا کہ اس فیصلے میں کرناٹک حکومت کا کوئی رول نہیں تھا اور اسے مکمل طور پر ایک کمرشل اور انتظامی معاملہ قرار دیا جس میں ہندوستانی کرکٹ کنٹرول بورڈ اور فرنچائز شامل ہے۔ انہوں نے کہا کہ ہمیں RCB اور BCCI کے درمیان ہوئے معاہدے کے بارے میں کوئی اطلاع نہیں ہے۔ دفاعی تحقیقی اور ترقیاتی تنظیم DRDO اور ہندوستانی فضائیہ نے پہلے مقامی گائیڈ ہتھیاروں کے نظام ٹیکنیکل ایڈوانس رینج ایگزامینیشن ٹارا کا کامیاب تجربہ کیا۔ TARA ایک ماڈیولر رینج توسیع کٹ ہے جو ہندوستان کا پہلا دیسی ساختہ گائیڈ ویپن سسٹم ہے۔ یہ بغیر رہنمائی والے وار ہیڈز کو ہدف پر درست نشانے لگانے والے گائیڈڈ ہتھیاروں میں تبدیل کرتا ہے۔ TARA کو ریسرچ سینٹر امرت حیدرآباد نے DRDO کی دیگر تجربہ گاہوں کے ساتھ مل کر تیار کیا تاکہ کم لاگت والے ہتھیار کی تباہ کن صلاحیت اور درستگی میں اضافہ کر کے زمینی اہداف کو مؤثر طریقے سے نشانہ بنایا جا سکے۔ یہ جدید کم لاگت والے نظاموں سے لیس بھارت کا پہلا گائیڈڈ ہتھیار ہے۔ اس کٹ کی تیاری ڈیولپمنٹ کم پروڈکشن پارٹنر اور دیگر ہندوستانی صنعتوں کے اشتراک سے کی گئی جنہوں نے اس کی پیداوار کا عمل بھی پہلے ہی شروع کر دیا ہے۔ وزیر دفاع راجناتھ سنگھ نے اس سے پہلے فضائی تجربے پر DRDO، ہندوستانی فضائیہ، DCPP اور صنعت سے وابستہ اداروں کو مبارکباد دی اور اسے بھارت کی مقامی دفاعی صلاحیتوں کو مضبوط بنانے کے سمت میں ایک اہم پیش رفت قرار دیا۔ چھتیس گڑھ کے مہاسمند ضلع میں کمکھان پولیس نے ایمبولینس گاڑی میں چھپا کر لے جا رہے 77 کلو گانجے کے ساتھ 5 بین ریاستی اسمگلروں کو گرفتار کر لیا۔ پولیس نے جمعہ کو یہ معلومات دی۔ انہوں نے بتایا کہ ضبط شدہ گانجے کی تخمینی قیمت تقریباً 38,50,000 روپے بتائی گئی۔ پولیس کے مطابق مخبر سے اطلاع ملی تھی کہ اڑیسہ کے بالی گڈا علاقے سے گانجے کی بڑی کھپت ایمبولینس میں چھپا کر مہاراشٹر کے شولاپور لے جائی جا رہی تھی۔ اطلاع کی بنیاد پر کومکھان تھانہ علاقے کے تیمری ناکہ پر ناکہ بندی کر کے مشتبہ گاڑیوں کی تلاشی لی گئی۔ جانچ کے دوران پولیس نے ایمبولینس گاڑی کو روک کر تلاشی لی جس میں 77 کلو گانجا برآمد ہوا۔ پوچھ گچھ میں معلوم ہوا کہ اسمگلروں نے ایمبولینس کو محفوظ راستہ دلانے کے لیے ایک پائلٹ گاڑی بھی لگا رکھی تھی جس میں 4 لوگ سوار تھے۔ پولیس نے کارروائی کرتے ہوئے 5 ملزمان کو گرفتار کر لیا۔ تمام ملزمان مہاراشٹر کے رہنے والے بتائے گئے۔ معاملے میں گانجا، ایمبولینس گاڑی، پیٹرولنگ گاڑی اور 5 موبائل فون ضبط کیے گئے۔ چند دن قبل کی بات ہے کہ جب ممبئی میں ایک ہی کنبے کے کچھ لوگوں کی طبیعت تربوز کھانے کے بعد بگڑی اور پھر ان کی موت ہو گئی تھی۔ اب کچھ ایسا ہی معاملہ اتر پردیش کے بجنور میں پیش آیا جس نے لوگوں میں خوف و دہشت پیدا کر دیا۔ بجنور کے کوتوالی دیہات تھانہ علاقے کے شیرنگر گاؤں میں تربوز کھانے کے بعد ایک ہی خاندان کے 3 افراد کی طبیعت اچانک بگڑ گئی۔ موصولہ اطلاع کے مطابق اسپتال لے جاتے وقت راستے میں 22 سالہ لڑکی نے دم توڑ دیا اور اس کے والدین کی حالت اب بھی نازک بنی ہوئی ہے۔ میڈیا رپورٹ کے مطابق ڈاکٹر ضیاء الرحمان نامی شخص نے بازار سے لایا ہوا تربوز اپنی بیوی اور بیٹی مسکان کے ساتھ کھایا تھا۔
तरबूज खाने के कुछ ही देर बाद तीनों को शदीद बेचैनी, उल्टी और पेट दर्द की शिकायत होने लगी। जैसे जैसे वक्त गुजरा, मुस्कान की हालत तेजी से बिगड़ने लगी। अहले खाना इसे लेकर फौरी तौर पर अस्पताल के लिए रवाना हुए, लेकिन बदकिस्मती से अस्पताल पहुंचने से पहले ही मुस्कान की मौत हो गई। मुस्कान का निकाह हाल ही में तय हुआ था, जिसके बायस घर में खुशियों का माहौल था, लेकिन अब ये खुशी मातम में बदल गई। इस वाक़े की इत्तला मिलते ही महकमे सेहत की टीम और मुकामी पुलिस मौके पर पहुंच गई। डॉक्टर ज़िया रहमान और इनकी अहलिया को बिजनूर के एक प्राइवेट अस्पताल में दाखिल कराया गया, जहाँ इनका इलाज जारी है। पुलिस ने मुस्कान की नाश को तहवील में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया। ताहम अहले खाना पोस्टमार्टम कराने पर राजी नहीं हुए। महकमे सेहत के अफसरान का कहना है कि मौत की असल वजह का पता पोस्टमार्टम रिपोर्ट के आने के बाद ही चल सकेगा। फिलहाल ये खदशा जाहिर किया जा रहा है कि तरबूज में इस्तेमाल किए गए केमिकल या जरासीम कश दवाओं की वजह से फूड पॉइजनिंग हुई होगी। मुबैना तौर पर तरबूज खाने से हुई मौत के बाद इलाकाई महकमे सेहत के अफसरान ने अवाम से अपील की है कि वो फल खरीदते वक्त एहतियात बरतें। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने हालिया हमलों पर कहा कि ईरानी अहदाफ पर हमले हमारी प्यार भरी थपकी है। ईरान और अमरीका के दरमियान एक बार फिर बढ़ती कशीदगी और दोनों मालिक के एक दूसरे पर हमलों के बाद अमरीकी सदर ट्रंप का नया बयान सामने आया। इन हमलों के बाद सदर डोनाल्ड ट्रंप ने एसीबी न्यूज़ को टेलीफोनिक इंटरव्यू देते हुए कहा कि ईरान पर अमरीकी हमले सिर्फ एक हल्की सी ज़र्ब और प्यार भरी थपकी है। सदर डोनाल्ड ट्रंप ने अपने मखसूस अंदाज में कहा कि जंगबंदी अब भी बरकरार है और नाफिजुल अमल है, लेकिन ईरानियों ने आज हमें छेड़ने की कोशिश की थी, जिसका हमने भरपूर जवाब दिया और उन्हें उड़ाकर पीछे ढकेल दिया। सदर ट्रंप के बकौल ये एक आर्जी वाक़या था, जिससे वसी तर मुज़ाकराती अमल पर फ़र्क नहीं पड़ेगा। सदर रजब तैयब उर्दुगान ने कहा कि इजराइल की तौसी पसंद पॉलिसियां खित्ते के लिए बुनियादी सलामती का खतरा है। इजरायली जारहत ने एक बार फिर वाज़ेह कर दिया कि हमारे खित्ते के लिए बुनियादी सलामती का मसला मौजूदा हुकूमत की तौसी पसंद, कानून शिकन और मियारात की खिलाफ वर्जी करने वाली पॉलिसियां हैं। उर्दुगान ने जुमेरात को दारुल हुकूमत अन्कारा में अलजायर के सदर अब्दुल मजीद तबून के साथ मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस का एहतमाम किया। इस दौरान तुर्की सदर ने कहा कि तुर्किया और अलजायर के खित्ते की अमन व सलामती को खतरे में डालने वाले पुरतशद्दुद सिलसिले को ख़त्म करने में एक मुश्तरका मौक़िफ़ के मालिक है। तबून ने भी खित्ते में इजरायली कार्रवाइयों की मज़म्मत करते हुए कहा कि हम इजरायली कब्ज़े, बैनुल अक़वामी हुकूक़ इंसानी की खिलाफ वर्जियाँ, लेबनान पर इसके हमले और गज़ा में बर्बरियत भरे तरीक़ेकार की मज़म्मत करते हैं। इससे कबल उर्दुगान ने सदरियाती कॉम्प्लेक्स में तबून का इस्तकबाल किया, जहां दोनों रहनुमाओं ने आला सतही स्ट्रेटेजिक ताउन कौंसिल के इजलास की मुश्तरका सदारत की। ईरानी वज़ारत ख़ारिजा के तर्जुमान इस्माइल बक़ाई का कहना है कि ईरान सुप्रीम लीडर तमाम मामलात और उमूर पर मुकम्मल निगरानी रखते हैं। इस्माइल बक़ाई ने अपने बयान में कहा कि सुप्रीम लीडर तमाम हालात व पेशरफ की निगरानी कर रहे। उन्होंने कहा कि सुप्रीम लीडर की इजाज़त के बगैर कोई इक़दाम नहीं किया जाता। इससे कबल तर्जुमानी ईरानी वज़ारत ख़ारिजा इस्माइल बक़ाई ने ईरानी सरकारी मीडिया से गुफ्तगू करते हुए अमरीकी तजवीज़ के बारे में वाशिंगटन को अभी कोई जवाब नहीं दिया। इस्माइल बक़ाई का कहना था कि ईरान अभी तक अमरीकी तजवीज़ के बारे में किसी उतमी नतीजे पर नहीं पहुंचा। मुकामी मीडिया के मुताबिक इंडोनेशिया ने जुमा के रोज़ इन कोहे पैमाओं को बचाने के लिए एक ऑपरेशन शुरू किया, जो आतिश फिशा फटने के बाद वहां फंस गए थे। इस वाक़े में अब तक 3 अफराद हलाक हो चुके, जिनमें 2 गैर मुल्की शामिल है। खबर इस वेबसाइट डेटिक के मुताबिक सूबे शुमाली मालुकू के जजीरे बालमाहिरा पर वाक़े मॉन्डोकनो आतिश फिशा अचानक फट गया। पुलिस अहलकार ने वेबसाइट को बताया कि 3 अफराद हलाक हुए हैं, जिनमें से 2 गैर मुल्की है। उन्होंने मजीद कहा कि तकरीबन 20 कोहे पैमा अब भी वहां फंसे हुए हैं। हुकाम ने कोहे पैमाओं को निकालने के लिए रेस्क्यू टीमें रवाना कर दी है। आतिश फिशा जुमा की सुबह तकरीबन 7:41 पर फटा, जिसके नतीजे में धुएं और राख के बादल फिजा में तकरीबन 10 किलोमीटर की बुलंदी तक पैदा हुए।
اسرائیل کی جانب سے غزہ میں جنگ بندی کی خلاف ورزیوں کا سلسلہ جاری ہے۔ فضائی حملوں میں مزید 9 فلسطینی شہید ہو گئے۔ بین الاقوامی خبری ادارے کی رپورٹ کے مطابق غزہ میں جنگ بندی کے باوجود اسرائیل کی جانب سے بربریت کا سلسلہ جاری ہے۔ ایک سیکورٹی پوسٹ پر فضائی حملے کے نتیجے میں کم از کم 2 فلسطینی پولیس اہلکار شہید ہو گئے۔ غزہ کی وزارت صحت کے مطابق گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران اسرائیلی حملوں میں مجموعی طور پر 9 فلسطینی شہید جبکہ 39 زخمی ہوئے ہیں۔ وزارت صحت کے مطابق ابھی بھی متعدد متاثرین ملبے تلے اور سڑکوں پر موجود ہے، جبکہ ایمبولینس اور سول ڈیفنس کی ٹیمیں اس وقت وہاں تک پہنچنے سے قاصر ہے۔ واضح ہے کہ اکتوبر 2025 میں ہونے والی جنگ بندی کے بعد سے غزہ میں اسرائیلی حملوں کے نتیجے میں 846 افراد شہید اور 4182 زخمی ہو چکے ہیں۔ وزارت صحت کے مطابق اسرائیل کی جانب سے اکتوبر 2023 میں غزہ پر جنگ شروع کیے جانے کے بعد اب تک 72,000 سے زائد فلسطینی لقمہ اجل بن چکے ہیں۔ آخر میں سرخیاں ایک بار پھر۔ کوڑنگل کو تعلیم، صحت اور زراعت کا بڑا مرکز بنانے حکومت پرعزم۔ شری وینکٹیشورا سوامی مندر کی ازسر نو تعمیر کے کاموں کا سنگ بنیاد رکھنے کے بعد کوڑنگل میں عوامی جلسے سے وزیر اعلیٰ ریونت ریڈی کا خطاب۔ موسیٰ کی بحالی صرف ایک منصوبہ نہیں، یہ ہمارے شہریوں کی سماجی ذمہ داری ہے۔ حکومت کا بنیادی مقصد لوگوں کی املاک اور رہائش گاہوں کو نقصان پہنچانا ہے۔ موسیٰ کی بحالی پروجیکٹ کی کابینی ذیلی کمیٹی کے اجلاس سے نائب وزیر اعلیٰ بھٹی وکرمارکا کا خطاب۔ ریاستی وزراء جوپلی کرشنا راؤ اور وویک وینکٹ سوامی نے پرانہیتا ٹمڈی ہٹی پروجیکٹ کا کیا دورہ۔ پروجیکٹ سے متعلق تمام امور کا باریک بینی سے جائزہ لینے کی عہدیداروں کو دی ہدایت۔ ریاستی وزیر جوپلی کرشنا راؤ نے کاغذ نگر پیپر میل کا دورہ کر کے کیا تفصیلی معائنہ۔ لکڑی سے کاغذ تیار کرنے کے مختلف مراحل کے بارے میں معلومات کی حاصل۔ سابق وزیر ہریش راؤ نے کانگریس اور بی جے پی قائدین کے الزامات کو کیا مسترد۔ سرکاری اسکولوں میں زیرو ڈراپ آؤٹ پر نیتی آیوگ نے کی ایک بار پھر کے سی آر کی حکمرانی کی تعریف۔ کہا کے سی آر حکومت میں تعلیمی نظام کو نظر انداز کرنے کے الزامات سراسر جھوٹ اور سچائی سے بہت دور ہے۔ حیدرآباد کے جوبلی ہلز میں ریٹائر آئی پی ایس آفیسر کی بیوی کا قتل۔ ڈی جی پی سی وی آنند اور کمشنر پولیس حیدرآباد وی سی سنجنار نے موقع پر پہنچ کر کیا معائنہ۔ جنگ میں برتری اور دشمن سے آگے رہنے کے لیے حیرت کا عنصر پیدا کرے۔ مشترکہ کمانڈروں کی کانفرنس سے وزیر دفاع راجناتھ سنگھ کا خطاب۔ ملکارجن کھڑگے نے مودی حکومت پر امن و امان اور خواتین کے تحفظ کے محاذ پر ناکامی کا لگایا الزام۔ کہا خواتین کے تحفظ پر این سی آر بی کے اعداد و شمار نے مودی حکومت کی پول کھول دی۔ تلنگانہ ایکسپریس میں فی الحال اتنا ہی۔ تازہ ترین اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے ٹی ٹی وی۔ زندگی میں کتنا بھی ہو مشکلوں کا اندھیرا، راسک سٹون سے چمکے گا قسمت کا ستارہ۔
सीधे खानों से निकाल कर तराशा गया और डॉक्टर रोशन और डॉक्टर MM रजा के ज्ञान से संवारा गया। इल्मी जवाहरात एक बेशकीमती इल्म है। ये जिंदगी के हर मोड़ पर हमें आगाही देता है। हमारी नाकामयाबी, कारोबार में परेशानी, शादीशुदा जिंदगी में तनाव, औलाद की परेशानी, प्यार के मसाइल, लव मैरिज, पैसों की तंगी, पढ़ाई में असफलता, सेहत में खराबी, क्या यही है जिंदगी? कैसे मिलेगी हमें इन सब से राहत? इन सब मुश्किलों से निजात पाने के लिए जैमोलॉजिस्ट डॉक्टर रोशन और डॉक्टर MM रजा से एक मुलाकात बदल सकती है जिंदगी और तकदीर दोनों। बेंगलोर, हैदराबाद, विशाखापट्टनम, विजयवाड़ा, दुबई, दिल्ली, मुंबई। One visit can change your life. जगमग दिल के तारों में रिश्तों की होगी धुन, सोनिए तू, उखड़िए तू। सबको सुनाने अपने दिल की ट्यून, डार्लिंग दुल्हनिया तुझे, अब रुक मत, ये मोमेंट तेरा है। डार्लिंग दुल्हनिया तुझे। Be the showstopper, be the showrunner. Show how it's done. Come celebrate the brides of India with Malabar Gold and Diamonds.